अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, क्या हाल है। मुझे अक्सर दोस्तों का फ़ोन आता है कि जी जब आप टीवी पे आते हैं ना तो आप कहते हैं अस्सलाम वालेकुम। तो हमारे बड़े बच्चे बहुत खुश होते हैं कि अंकल आ गए दो हाथों से सलाम करने वाले। और इसकी मैंने वजह भी आपको बताई थी कि दो हाथों से इसलिए मैं सलाम करता हूँ क्योंकि मैं ऐसे सलाम करता था ना, ऐसे सब कहते थे जी कि आप बाएं हाथ से कर रहे हैं, जबकि ये मेरा दायां हाथ है। कैमरा फ्रंट का आपको बायां लगता है। अच्छा, इधर से करता था, कहते हाँ जी ये ठीक है, ये मुझे पता है कि बायां हाथ है। तो फिर मैंने ये दोनों सोच के ना ये दोनों हाथों से सलाम किया, तो अब ये मेरी एक पहचान बन गया है। तो कहते हैं जी बच्चे बड़े खुश होते हैं कि दोनों हाथों वाले अंकल आ गए हैं जी, वकील साहब आ गए। सर क्या हाल है, खैरियत है, ठीक है, खुश हैं। आज एक खुशी की खबर है, वो ये है शहबाज शरीफ के हवाले से ऑरेंज ट्रेन चलने लगी है। और मैं ये कहूँगा कि तेरी याद आई तेरे जाने के बाद। काम के हवाले से अगर कोई किसी का नाम आएगा ना, वज़ीर आला का, काम के हवाले से, प्रोग्रेस के हवाले से, वो शहबाज शरीफ नंबर वन रहेगा। हमेशा हमेशा शहबाज शरीफ नंबर वन रहेगा काम के हवाले से। 26 तारीख को लाहौर में ऑरेंज ट्रेन का इफ्तिताह किया जा रहा है और अल्लाह के फजल से 26 को मैं कोशिश करूँगा कि मैं ट्रेन के ज़रिए हाई कोर्ट आऊँ, क्योंकि वो ट्रेन हमारे घर के पास से गुज़रेगी। तो मेरी ये इंशाअल्लाह ताला कोशिश है, मैं वीडियो भी आपको बना के दिखाऊँगा और मैं इंशाल्लाह ट्रेन के ज़रिए 26 अक्टूबर को आऊँगा। अब ये ऐसा मसला है जो आज से, जब शहबाज शरीफ गया था इसकी टेस्ट ड्राइव करके गया था, टेस्ट करके गया था कि ओके है। तो इस मौजूदा हुकूमत ने लेट करते करते कि जी ये शहबाज शरीफ का मंसूबा है, तो इसको इमरान खानी हुकूमत ने और बुज़दार की नाअहल नालायक हुकूमत ने इसको आन ही नहीं किया मंसूबे को। 2 साल का डिले किया, 2.5 साल का बिला वजह डिले किया इतने बड़े कौमी मसले पे। अभी भी वो कोई काम नहीं कर रहे। साइडों की जो रोडें वोडें हैं वो उसी तरह पड़ी हैं, और लेकिन ये कर रहे हैं, ठीक है। इसका उन्होंने 40 रुपया किराया रखा है, 40 रुपया, जबकि शहबाज शरीफ की तजवीज़ ये थी कि जिस तरह मेट्रो का 20 रुपया रखा गया था, इसका भी वो 20 रुपया रखना चाहते थे। ये पूरे लाहौर को लिंक करेगी। एक वो अली रज़ाबाद से चलेगी, रेवंड रोड से, और शालामार बाग से आगे होती हुई एंड तक जो है ना वो जाएगी, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़े मंसूबे का आगाज़ हो गया है। ये बहुत अच्छी बात है। यकीन करें, हमारे जो बाहर से मुल्क से दोस्त मिलने आते हैं, जब ये देखते हैं फैसला मुल्तान में, रावलपिंडी में, लाहौर में मेट्रो और ये ब्रिजेज़ और ये सारे इंफ्रास्ट्रक्चर और ये स्ट्रक्चर देखें, मेगा प्रोजेक्ट्स, वो खुश हो जाते हैं कि पाकिस्तान भी उन तरक्की याफ्ता मुल्कों में है जहाँ पे ये है। लेकिन इस चीज़ को भी इमरान खान ने बदनाम करके रख दिया था कि हमारी मईशत इजाज़त नहीं देती और ये लगे हैं जी मेट्रो बनाने, जबकि इंडिया में अंडर लाइन ट्रेन हमसे पहले की चल रही है। इंडिया हमसे अमीर तो नहीं है, पैसे के लिहाज से अमीर तो नहीं है ना, अमीर तो नहीं है इंडिया, वहाँ भी चल रही है। तो ये एक अच्छी सहूलत है। और ये सहूलत पता है कितनी है? इसको 18 लाख आदमी रोज़ाना इस्तेमाल करेंगे। 18 लाख, ये थोड़ी सहूलत है। इसके ऊपर कोई शहबाज शरीफ ने बैठना है या सिर्फ नवाज शरीफ ने बैठना है? 18 लाख लोग जो है इसके ऊपर बैठेंगे रोज़ाना, और 40 रुपये किराया है, और 13 ट्रेनें हैं जो आएंगी जाएंगी आएंगी जाएंगी। तो इंशाल्लाह ताला 26 तारीख को मैं जो है ट्रेन पे आऊँगा और वहाँ वीडियो बनाऊँगा और ख़ुशी का इजहार करूँगा, और दफ्तर में हम लड्डू तकसीम करेंगे, ठीक, क्योंकि ये हमारे पाकिस्तान की तरक्की है। ये हमारे पाकिस्तान का एक बड़ा प्रोजेक्ट है जो शुरू किया है। अब तक अगर नवाज शरीफ साहब की हुकूमत को चलने दिया होता तो यकीन करो फैसलाबाद, सरगोदा और ये जो दूसरे इलाके हैं इनमें ये मेट्रो और ये सारी चीज़ें चल रही होती। लेकिन हमेशा आपको पता है 3 दफ़ा नवाज शरीफ आए, 3 दफ़ा ही उनको पूरा नहीं करने दिया गया।
وہ عمران خان سے تو وہ تنگ نہیں تھے دھرنوں ورنوں سے، عمران سے تنگ نہیں تھے کہ یہ دھرنے کرتے، انہوں نے کہا جی کرے، اس نے تو اس کو کھلی چھٹی دی ہوئی تھی۔ جو آج یہ جلسہ بھی کرو تو ایف آئی آر کٹوا رہا ہے عمران نیازی، پتہ ہے نا، ماشاءاللہ اپنا نام تاریخ میں بڑے سنہری حروف سے نیازی صاحب آپ لکھوا رہے ہو کہ اتنے ڈکٹیٹروں کو بھی کراس کر گئے ہو، ڈکٹیٹروں کو بھی کراس کر گئے ہو، اتنا ظلم کر رہے ہو تم۔ جو بولتا ہے اب تو آپ نے منہ کالا کرنے کا بھی کہہ دیا ہے۔ جب ایک وزیر اعظم ایسے الفاظ استعمال کرے گا تو عام پبلک میں اس کے جو چاہنے والے ہیں وہ کیا کریں گے بتائیں؟ تو یہ بہت بڑی زیادتی ہے، بہت ظلم ہے عمران خان کی طرف سے۔ انتقام کی سیاست کو ہم مسترد کرتے ہیں اور ہم خوشحالی کی سیاست، یہ ٹرین والی، میٹرو والی، میگا پروجیکٹس، موٹر ویز، پاور وغیرہ والی چیزیں جو نواز شریف وغیرہ کر گئے ہیں، یہ ایٹمی دھماکے، یار ایک ایک چیز کو آپ گنواتے رہیں نا، آپ کو شام ہو جائے تو چیزیں نہ ختم ہوں۔ ابھی دیکھ لیں مہنگائی کے حوالے سے، آپ دیکھ لیں مہنگائی کے حوالے سے کہ اس میں ہر چیز ڈبل ہو گئی ہے۔ عمران خان آپ ڈبل شاہ ہو، ڈبل شاہ، ہر چیز ڈبل کر کے جا رہے ہو، جا تو رہے ہو، یہ تو مجھے پتہ ہے جا رہے ہو، لیکن ہر چیز آپ نے ڈبل کر دی ہے، ڈالر ڈبل کر دی ہے، ہر چیز ڈبل کر دی ہے، قرضہ بھی ڈبل کر دیا ہے یار، جو آپ نے کہا تھا کہ یہ میں نہیں لوں گا، قرضہ بھی ڈبل کر دیا ہے، چاہے وہ گردشی قرضہ ہو، دوسرا قرضہ ہو، آپ نے کوئی بھلائی نہیں ہے اتنی سی بھی جس کے اوپر ہم ویڈیو بنا سکیں۔ کتنے افسوس کی بات ہے، یعنی کہ اتنی چیز بھی ڈھونڈنے سے نہیں ملتی۔ میں کہتا ہوں چلو یار مانیمنٹل جو ہے میرے علاقے کا ہے، میرے محلے کا ہے، کوئی ایک آدھ ویڈیو اس کے حق میں بنا دوں، لیکن مجھے افسوس ہوتا ہے قسم سے کہ کوئی بھی نہیں ہے۔ مثلا کوئی اس نے کوئی عدالتی اصلاحات کی ہوں، کوئی اس نے کوئی اور ادارے اچھے بنائے ہوں، کوئی اس نے گرفتاریاں نہ کی ہوں۔ میں کہتا ہوں زرداری کا دور ہے، یہ تو بڑے کیڑے نکالتے ہیں، لیکن زرداری کے دور میں ضمیر کا قیدی یعنی سیاسی قیدی ایک بھی نہیں تھا۔ اس حوالے سے وہ مثالی دور تھا زرداری کا کہ ضمیر کا قیدی وہاں پہ نہیں تھا۔ کاش یہ ضمیر کا قیدی یہی ہوتا ہے جو سیاست کے حوالے سے ہو، اور اب آدھی جیل بھری پڑی ہے ضمیر کے قیدیوں سے، وہاں ہر دوسرا بندہ سیاسی آپ کو نظر آ رہا ہے، اور پرچے تو روزانہ کی بنیاد پہ ہو رہے ہیں۔ اس کے لیے ثبوتوں کی میں نے پہلے بتایا ضرورت نہیں ہے، آپ ٹی وی پہ دیکھ لیں۔ شاہد خاقان عباسی کل پیش ہوئے، شہباز شریف پیش ہوئے، حمزہ شہباز پیش ہوئے، سعد رفیق پیش ہوئے، یہ کیپٹن صفدر پیش ہوا، پرسوں کراچی میں پیش ہوا، کل لاہور میں سداد گرشی میں پیش ہوا، مریم نواز کے اوپر کتنے کیس کر دیے ہیں۔ تو یہ جو ہے نا، یہ کوئی ثبوت تلاش کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بہرحال اس وقت آپ کو یہ خوشخبری دینی تھی، ماحول ذرا ٹینس کی طرف زیادہ چلا جاتا ہے، کہ 26 تاریخ کو لاہوریوں کو بہت بہت مبارک ہو، پاکستان کو بہت بہت مبارک ہو کہ ان کی اورنج ٹرین، پہلی اورنج ٹرین چلنے لگی ہے۔ یہ پراسپیرٹی کی، خوشحالی کی ایک نشانی ہوتی ہے۔ اس سے آپ دیکھیں گے کلچر بھی تبدیل ہوگا کہ ہر چیز اپنے ٹائم پہ آ رہی ہے، کمپیوٹر پہ گاڑیاں آئیں گی، کمپیوٹر پہ جائیں گی۔ تو یہ خوشخبری تھی جو میں نے آپ سے شیئر کرنی تھی۔ اب میں کیس کرنے جا رہا ہوں جسٹس صداقت علی کی کورٹ میں، تو وہاں انشاءاللہ کیس کر کے واپس آؤں گا، تو پھر آپ نئی اپڈیٹ آپ کے ساتھ کریں گے۔ خدا حافظ۔